सोशल मीडिया पर बढ़ती फ़िरका वारियत की पोस्ट हों या फिर मुआशरे में बढ़ता अदम बर्दाश्त, नाजरीन ये दोनों ही हमें ख़तरनाक जंग की तरफ धकेल रहे हैं। लेकिन ज़िला बक्खर में एक ऐसी मस्जिद भी मौजूद है जहां पर मुसलमान मसलक की आड़ से बाहर निकल कर खाना काबा की तरह अल्लाह के हजूर सजदा रेज़ होते हैं। इसी मस्जिद के बारे में जानेंगे हम मज़ीद इस रिपोर्ट में। ज़िला बक्खर पंजाब के मगरिब में वाक़ पाकिस्तान के हसास अजला में से एक है। 1981 में पहली मरतबा फ़िरका वारियत का शिकार हुआ और फिर मुसलसल 3 दहाइयों तक यहाँ फ़िरका वारियत की वो होली खेली गई जो सैकड़ों जिंदगियों की भेंट लेकर खामोश हुई। 2007 में जब दहशतगर्दी के खिलाफ बाकायदा जंग का आगाज़ हुआ तो इन कार्रवाइयों में भी एकदम तेज़ी आ गई और 2013 में वो वक्त भी आया जब एक दिन में फ़िरका वारियत का अफरियत 11 जिंदगियां निकल गया। लेकिन इसके बाद बक्खर में अमन कायम करने के लिए कोर अमन कमेटी का वो खूबसूरत गुलदस्ता महका और इनकी मुसलसल मेहनत के नतीजे में आज बक्खर पाकिस्तान का पुरअमन तरीन जिला है। ऐसा ही एक मकाम बक्खर में मौजूद है जहाँ गुज़िश्ता 70 सालों से अमन की खुशबू माशरे में फैल रही है। बक्खर शहर के मगरिब में वाक़े थल्ला सिकंदरिया के जनूबी हिस्से में वाक़े जामिया मस्जिद अस्ताए अशरिया, जहाँ अहले सुन्नत और अहले तशीब बिला इम्तियाज़ अपने अपने औकात के मुताबिक और अपने अपने तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं। वो मस्जिद इब्तिदा से इस अंदाज में है कि वहाँ शिया सुन्नी इत्तेफाक और मोहब्बत से नमाज़ें पढ़ते हैं। उनका कोई कभी भी एतराज़ नहीं हुआ और ना कभी उन्होंने एक दूसरे पर कोई हिट की। तो बहरहाल ये एक अच्छा फेल है उनका। हमारे यहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह लोग आते हैं, हर किस्म का यानी इंसान आते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। तो हमने कभी किसी को यानी मना नहीं किया और ना होना चाहिए। बहरहाल उनको दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अमन इत्तेहाद इत्तेफाक की दौलत से हमें सरफराज फरमाए। मौजूदा दौर में जहाँ हर तरफ नफ्सा नफ्सी और साजिशी अनासिर की जानिब से फ़िरका वारियत को हवा दी जा रही है, वहीं ये मस्जिद बिलाशुबा अमन का इस्तारा भी है। जी एक मस्जिद है जहाँ एक मिसाल है, मेरे ख़्याल में मेरी नज़र में तो कहीं भी दूसरे अज़ला में भी कोई ऐसी नहीं है मस्जिद के जहाँ पर एक ही मस्जिद के अंदर अहले सुन्नत अपनी जमात कराते हों और उसी मस्जिद में अहले तशय्यो अपनी जमात करवाते हों। बुनियादी तौर पर तो अगरचे ये बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पर हर एक का अपना दावा है। अहले सुन्नत का दावा ये है कि ये हमारी मस्जिद है, अहले तशय्यो का दावा ये है इस बारे में कि हमारी मस्जिद है। लेकिन बाहमी इत्तेफाक का जो मुजाहरा यहाँ पर हो रहा है कि अहले सुन्नत अपनी जमात करवाते हैं और अहले तशय्यो वहाँ पर फिर वक्फे के साथ अपनी जमात करवाते हैं, ये एक अच्छा मुजाहरा है। बाकी इसमें फतवे के एतबार से तो मुफ्ती हज़रात भी बता सकेंगे, लेकिन बहरहाल अगर एक दूसरे की मस्जिद में नमाज अदा हो तो उसका एक इत्तेहाद का मुजाहरा ज़रूर है और इसमें मदद मिलती है हमारे माशरे के अंदर के एक इत्तेहाद का मुजाहरा इसमें पेश किया जाए। मस्जिद अस्ता अशरिया में फजर, ज़ुहरैन और मगरिबैन में इत्तेहाद बैनुल मसालिक की वो आला मिसाल मिलती है कि जिसकी दूर दूर तक नज़ीर नामुमकिन है। कि जहाँ तक आपने एक मस्जिद का जिक्र किया, वो उस मस्जिद में अपने अपने वक्त पे अहले तशय्यो भी नमाज अदा करते हैं, अहले सुन्नत के लोग भी अदा करते हैं। तो और मसाजिद में भी अगर वक्त बे वक्त जो है वहाँ यहाँ अगर किसी मस्जिद में कोई शिया या सुन्नी किसी दूसरी मस्जिद में जाके नमाज अदा करता है तो उस पर कोई पाबंदी या किसी किस्म की वहाँ यहाँ नफ़रत का वो ये अमल मौजूद नहीं है। बहरहाल हम इंशाअल्लाह इस पे पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारा माहौल ये मज़ीद इसमें बेहतर हो और इसमें हमारे जो अहले तशय्यो हैं या अहले सुन्नत के लोग हैं, हम कोशिश करते हैं कि हमारा किसी बात पे इख्तलाफ ना हो। यहाँ तमाम नमाजी एक दूसरे का एहतराम करते हुए बिला इम्तियाज़ अपने अपने तरीके से नमाज पढ़ते हैं और इस पर मुकम्मल खुश भी हैं। जी मैं इस मस्जिद का इमाम हूँ। तकरीबन मुझे 10-12 साल हो गए हैं। किसी का हमारा कोई झगड़ा वगैरह भी नहीं है और हम एक वक्त में नमाज़ पढ़ते हैं। पहले हम जमात कराते हैं, फिर वो जमात दूसरी उनके अज़ान आती है, फिर वो जमात पढ़ाते हैं जी। किसी किस्म का ना कोई झगड़ा होता है, ना कोई रोला रप्पा होता है जी।
اور ہم اور کو دوسروں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جس طرح ہم اکٹھے ہو کے نماز پڑھتے ہیں اور بھی اسی طرح کسی قسم کا فرقہ واریت نہیں پھیلانی چاہیے، اور جس طرح ہم اکٹھے ہو کے پڑھتے ہیں اوروں کو بھی اسی طرح اکٹھا ہو کے پڑھنا مسجد اللہ کا گھر ہے اور سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، کوئی تفرقہ نہیں ہے انشاءاللہ. اور جس طرح خانہ کعبہ میں اکٹھے سب مل کر نماز ادا کرتے ہیں، اس طرح اللہ کا کرم ہے یہاں پر بھی سب مل کر نماز ادا کرتے ہیں، اور اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے بہت، اس میں کوئی تفرقہ نہیں ہے، سب مسجد اللہ کا گھر ہے، سب کو نماز ادا کرنی چاہیے. اہل تشیع ہوں یا اہل سنت، نماز تو ہر مسلم پر فرض ہے، اور اگر یہی برداشت ہم عام زندگی میں لے آئیں تو معاشرہ بلا شبہ امن کا گہوارہ ہوگا. ہم سب مسالک کو چاہیے کہ ہم اتحاد بین المسلمین کے ساتھ ساتھ اتحاد بین المذاہب کو بھی سامنے رکھیں. میں ایز اے ممبر پنجاب اتحاد بین المسلمین کی حیثیت سے ایک بات جو محسوس کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بھکر میں اس تمام واقعات کی ہلکی سی تھرتھراہٹ پائی گئی ہے، جس کو انتظامی کی حکمت عملی اور تمام مسالک کے قائدین کی سوچ کے باعث اس پر کافی حد تک کنٹرول پایا جا چکا ہے. اور انشاءاللہ اگر ہم اسی طرح نیک نیت کے ساتھ کام کرتے رہے تو ایک دن یہ آئے گا کہ ہم انشاءاللہ محرم کے بعد ربیع الاول کو بھی انتہائی عقید و احترام کے ساتھ منا سکیں گے. اب رہا سوال ایک یا کسی مسجد کا یا کسی عبادت گاہ کا، اس کے لیے یہ ہے کہ مسجد جو ہے وہ خانہ کعبہ کی تصویر ہے، اس کا عکس ہے. جب خانہ کعبہ میں تمام مسالک چاہے سنی ہیں چاہے شیعہ ہیں، اہل سنت میں چاہے دیوبند ہیں چاہے بریلوی ہیں چاہے اہل حدیث ہیں چاہے مالکی ہیں چاہے شافعی ہیں، وہ تمام مل کر جا کر ایک امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، چاہے کسی نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں چاہے کسی نے ہاتھ کھولے ہوئے ہیں، مگر وہاں پر ایک ہی آواز ہے. جب اللہ اکبر کی آواز آتی ہے تو آدمی رکوع بھی جا رہا ہے، آدمی سجود بھی کر رہا ہے، آدمی سجدے میں بھی ہے، آدمی یعنی ہر قیام میں بھی ہے، اور ہر انداز سے وہ ایک ہی امام کی آواز پر یہ کہہ رہا ہے کہ لبیک. تو جیسے کہ جب ہم ایک ایسے مرکز میں جا کر ایسا کرتے ہیں تو بکھر میں ایک مسجد کے اندر ایسا ہو جانا انہونی بات نہیں ہے، بلکہ اگر جو ہے تمام اس پر ہو تو بعض مساجد ایسی ہیں ابھی بکھر میں جہاں ٹھیک ہے بعض جماعت نماز تو نہیں ہوتی، مگر ان مساجد میں جیسے بازار کی مساجد ہیں، اڈے کی مساجد ہیں، یہی قصر ضرب سلام اللہ علیہ ہے یا اور مساجد ہیں، ان تمام میں تمام مکاتب فکر آ کر نماز پڑھتے ہیں. جماعت کا ہونا جو ہے وہیں پر ہے، اور جماعت کا ہونا بھی کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. میں نے بتایا نا کہ وہ عکس ہے، جب تصویر اصل ہے تو اس کا عکس جو ہے ہمیشہ وہی آئے گا جو ہے اصل. تقاضا تو یہی ہے کہ ایسا ہی ہونا چاہیے. یہ لوگ بات ہے ٹھیک ہے کہ ایسا سب جگہ مکمل نہیں ہے، مگر وہ مسجد یہ بتا رہی ہے کہ اتحاد اسے کہتے ہیں. منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک. کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. مسجد اثنا عشریہ جہاں ہمیں فرقہ واریت کی نفی کرتے نظر آتی ہے، وہیں اس بات کا پیغام بھی دیتی ہے کہ معاشرے میں ایک دوسرے کے لیے جگہ پیدا کرنی ہوگی تاکہ ہمارا معاشرہ ایک مرتبہ پھر امن کا گہوارہ بن سکے اور قائد و اقبال کے خواب کی تعبیر بن سکے. ٹیم سوال نامہ ساتھی رپورٹر عمار سلیم کے ہمراہ امن کا داعی محمد اسامہ حیدر، سوال نامہ بکھر. سوال نامہ نیٹ ورک، سوال سے جواب تک.